नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज इंतहाई अहम दिन है। आज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन है और हम मुसलमानों के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत अकीदत हमारे ईमान का हिस्सा है। हम मुसलमान अपने नबी से इस कदर मोहब्बत करते हैं कि हमारी औलाद, हमारी जानें, हमारा सब कुछ उससे पीछे है। हमारे नबी की मोहब्बत इन सब से आगे है। आज के दिन की मुनासबत से हमने अपने स्टूडियो में वॉइस ऑफ किसान के स्टूडियो में मदऊ किया है जनाब चौधरी मंशाक हक साहब, जो कि चेयरमैन है तहरीक पासबान अहले सुन्नत के, और उनके साथ हैं हमारे भाई सरदार औरंगज़ेब निज़ामी साहब, एडवोकेट हैं और आप सदर हैं तहरीक अहले सुन्नत पाकिस्तान के। हम आपको खुशामदीद कहते हैं स्टूडियो में। और आज के दिन की मुनासबत से हम चौधरी मंशाक हक साहब से पूछेंगे कि आप आज के दिन की मुनासबत से क्या पैगाम देना चाहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। सबसे पहले तो मैं वैस साहब किसान स्टूडियो की इंतज़ामिया के बुलाने का मशकूर हूँ, और फिर सबसे बड़ा हमारा एजाज़ ये है कि आज इस अजीम दिन और अजीम मौजू पर बुलाया गया है, जिसके बारे में रब कायनात ने फरमाया कि ए हबीब, अगर मैं तुझे पैदा ना करता तो कायनात की कोई चीज़ भी पैदा ना करता। हम ये समझते हैं कि वजह कायनात तख्लीक रब ने सिर्फ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए किया है। हमें आज के दिन सरकार को सलाम पेश करने के लिए पूरी दुनिया में, देखें, बेटा पैदा हो जाए, कोई और खुशी मिल जाए, कोई माल मिल जाए तो इंसान खुशी मनाता है। तो हमें जो कुछ मिला है सरकार की नलैन पाक के सदक़े में मिला है। और फिर ये है कि कोई भी मुसलमान, ये मैं समझता हूँ कि वो अगर खुशी नहीं करता तो मैं समझता हूँ वो मुसलमान नहीं है, क्योंकि मिलाद मनाने का एक ये भी मैं अपना ये बांगे दोल कहूँगा कि मिलाद मुस्तफ़ा मनाकर हम ये ऐलान करते हैं कि रब वादा उला शरीक है, क्योंकि रब कायनात को ना किसी ने जना है, ना किसी ने पैदा किया है। हमारे आका मौला इंसानों में सबसे अफजल, नबियों के इमाम, ये पता चल रहा है कि रब कायनात एक है, उसका कोई शरीक नहीं। लेकिन मेरे आका मौला जो हैं पूरी कायनात के दूल्हा और रब कायनात के वो हबीब हैं जिन पर हमें आज फ़ख्र है, और हमें दरूद सलाम के गजरे उन पर पेश करने चाहिए। बेशक नबी, जैसा कि आपने फरमाया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया में आमद से पहले जो ज़माना था तो उसमें इंतहाई जहालत का दौर था, और बच्चियों को ज़िंदा दरगोर कर दिया जाता था। जो आज हम अपने मुआशरे के हवाले से बात करेंगे कि इस्लाम को ये समझा जाता है शायद कि इस्लाम औरत की आज़ादी, औरत की हिफाजत और औरत की रखवाली से रोकता है, बल्कि हम इस दिन की मुनासबत से बताना चाहेंगे कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले जो औरतें थीं उनको तो ज़िंदा दरगोर कर दिया जाता था कि इस घर में कोई औरत ना हो, लेकिन हमारे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आके उनकी अज़मत, उनकी हिफाजत, उनकी तकरीम में इजाफ़ा किया। औरत की जो इज़्ज़त, जो हिफाजत, जो तकरीम इस्लाम बयान करता है, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असूल सेट कर दिया है, उससे ज़्यादा दुनिया का कोई मज़हब, कोई मसलक, कोई नहीं बयान कर सकता। तो हमें ये एजाज़ है कि हम औरत की इज़्ज़त
سب سے زیادہ عزت کرنے والا معاشرہ ہے. دوسرے نمبر پہ جو ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے جو میسج ملتا ہے کہ آج کا معاشرے میں انتہائی بد اخلاقی پھیلی ہوئی ہے، بہت ساری برائیاں پھیلی ہوئی ہیں، لیکن ہمارے نبی دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک کہ ان پہ کوڑا پھینکنے والی عورت کو انہوں نے معاف کر دیا، ان کے ساتھ کسی کو بد کلامی کرنے والے شخص جو تھے یا ان کے قتل، نعوذ باللہ ان کے قتل کا ارادہ جو بنانے والے لوگ تھے، تو ان کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معافی کا اعلان کر دیا. تو لیکن ہم آج کے معاشرے میں ہم اپنی ذاتی انا، ذاتی باتوں کے لیے ایک دوسرے پہ جو کیچڑ اچھالتے ہیں، جس طرح لوگ باتیں کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، تو یہ آج کے دن کی مناسبت سے ہمارے لیے ایک بہت بڑا میسج ہے کہ ہمیں کس کو فالو کرنا ہے. ہمیں اپنے سیاسی لیڈروں کو فالو کرنا ہے، ہمیں اپنے کسی اور لیڈروں کو فالو کرنا ہے، یا ہمیں اپنے نبی کو فالو کرنا ہے. تو ہمیں سب سے پہلے ہماری جانوں سے زیادہ عزیز ہمارے نبی ہیں. تو ہم ابھی اسی بات پہ آگے اس کو لے کے چلتے ہیں. اب ہم بات کرتے ہیں سردار اورنگزیب نظامی صاحب سے کہ وہ بھی اپنی رائے دیں اس پہ. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں وائس آف کسان اسٹوڈیو کا شکر گزار ہوں، جنہوں نے آج نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کے حوالے سے ہمیں اپنے اسٹوڈیو میں مدعو کیا. اور میں میاں عمیر مسعود صاحب آپ کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس پروگرام کی میزبانی کی. جو آپ نے سب سے پہلے کہا کہ زمانہ جاہلیت میں عورتوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا اور ان کی کوئی عزت و تکریم نہ تھی. بالکل تاریخ اسلام کا مطالعہ کریں تو یہی کچھ اس میں نظر آتا ہے. لیکن جب اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا کے اندر مبعوث فرمایا اور تاجدار مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت کے اعلان کے بعد آپ اسلام کا مطالعہ کریں تو جتنی عزت و توقیر دین اسلام نے عورت کو دی ہے، یہ کسی بھی مذہب میں اس کی مثال نہیں ملتی. بلکہ ایک پوری سورۃ النساء اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں خواتین کے حقوق کے حوالے سے، خواتین کے مسائل کے حوالے سے، خواتین کی عزت و تکریم کے حوالے سے اس میں تمام عورتوں کے حقوق بیان کیے گئے. اور سب سے بڑھ کر جو تاجدار مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا اسوہ حسنہ ہمارے پاس ہے، اس کا مطالعہ فرمائیں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ تاجدار مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے خواتین کو کتنا عزت و مقام دیا ہے. انسان کا اگر بیوی کے ساتھ رشتہ ہے تو حضور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے امہات المؤمنین کے ساتھ جس طرح پیار اور محبت کے ساتھ زندگی گزاری وہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے. بیٹی کے ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو تعلق، جو رشتہ تھا، وہ کائنات میں اس کی مثال نہیں ملتی کہ جب آپ کی پیاری لخت جگر حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر ان کا استقبال کرتے. کوئی بھی مذہب ایسا نہیں ہے جو دین اسلام کے مقابلے میں خواتین کو، عورتوں کو اتنی عزت و تکریم دیتا ہو. اور آج کے اس کے گزرے معاشرے کے اندر بھی اگر خواتین جو ہم دیکھتے ہیں لبرل مائنڈ خواتین اپنے حقوق کی بات کرتی ہیں، آج بھی دین اسلام کی جو تعلیمات ہیں اگر ان پر عمل کیا جائے تو خواتین کو دین اسلام سے بڑھ کر کوئی بھی مذہب، کوئی بھی سوسائٹی اتنی زیادہ عزت نہیں دیتی. جیسا کہ نظامی صاحب نے بتایا کہ
آج بھی اسلام میں جو خواتین کی عزت ہے وہ کسی اور دین میں، کسی اور معاشرے میں نہیں ہے۔ تو اسی طرح اسلام کی جو باقی چیزیں ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کا ہر ایک نقطہ جو ہے اس کو بیان کر دیا ہے، اور آج ہم اس دن کو اسپیشلی اسی لیے منایا جاتا ہے کہ ہم بتا سکیں دنیا کو کہ آج کا دن ہمارے لیے عید کا دن ہے، اور ہمارے جو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دنیا میں آئے تو آج کے دن ہم یہ خوشی مناتے ہیں کہ دنیا کا نظام انہوں نے تبدیل کر دیا۔ یہ دنیا کی تاریخ میں کہیں نہیں ہے، آپ دنیا کی تاریخ کا مطالعہ کر لیں کہ اسلام نے جتنی جلدی دنیا میں ترقی کی، اتنی جلدی کسی مذہب نے، کسی مسلک نے، کسی نے ترقی نہیں کی۔ اور اسلام کے بہت سارے مذاہب آئے، بہت ساری کتابیں آئیں، بہت سارے انبیاء کرام آئے، لیکن 51 لاکھ مربع میل کی حکومت جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور تک پہنچ گئی، تو یہ ایک واضح ثبوت ہے اسلام کے سچے ہونے کا اور مسلمانوں کے صحیح ہونے کا۔ اب جہاں تک بات ہے کہ ہم آج کا جو ہمارا معاشرہ ہے، چونکہ معاشرے میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے اور اس کو ٹائم لگتا ہے، تو اس ٹائم کو ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ یعنی کس طرح آپ نے کتنے عرصے میں کیا کیا ہو گیا۔ تو ابھی جو پچھلا عرصہ ہم دیکھتے ہیں، جب ہم چھوٹے تھے تو سر پہ دوپٹہ اتارنا گناہ سمجھا جاتا تھا، اور اسی طرح گھریلو ہمارے جو حالات تھے وہ اس سے بہت زیادہ اچھے تھے، ہمارے اندر بزرگوں کی قدریں تھیں، بچوں کے ساتھ شفقت تھی۔ لیکن آج جو بے حسی کا ایک عالم ہے، تو وہ صرف اور صرف اسی وجہ سے ہے کہ ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے دور چلے گئے ہیں، ہم اپنے دین سے دور چلے گئے ہیں، اور ہمیں اس دوری کو آج کے دن یہ عہد کرنا پڑے گا کہ ہم اس دوری کو ختم کریں۔ ہمارا اگر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لگاؤ نہیں ہوگا، ہماری ان سے محبت میں کمی آ جائے گی، تو پھر اس طرح کی لغو چیزوں سے ہماری محبت بڑھ جائے گی، کیونکہ قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ہم نے دنیا میں نشاندار گھوڑوں میں، سونے چاندی میں، عورتوں میں کشش رکھی ہے، لیکن اس کشش کو آپ نے اس کشش کا مقابلہ کس طرح کرنا ہے؟ وہ مقابلہ آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ملے گا، آپ سرکار کی جو ہیں سنتیں ان سے ملے گا، تو اس پہ چلیں گے تو ہماری کوئی ہم دنیا میں بہتر بھی ہو جائیں گے، ہماری معاشیات بھی بہتر ہو جائے گی، ہمارے کردار، ہمارے اخلاق بھی اوپر چلے جائیں گے۔ تو میں چودھری منشا صاحب سے یہی پوچھتا ہوں کہ ہم آج جس پستی کا شکار ہے، اخلاقی پستی کا شکار ہے، معاشی پستی کا شکار ہے، ہم دنیا میں بہت پیچھے رہ گئے ہیں، دنیا ہم سے آگے جا رہی ہے، تو آپ اس بارے میں کیا کہیں گے کہ ہم کس طرح اپنے معاشرے کو بہتر کر سکتے ہیں؟ جی شکریہ میاں صاحب، میں ایک بات واضح کرتا چلوں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی کے ہر شعبے میں، چاہے آپ سیاست لگا لیں، چاہے کوئی بھی شعبہ ہو، آپ نے ایک پورا ضابطہ دے دیا زندگی میں کہ کامیابی کے یہ راز ہیں، آپ کاروبار کیسے کر سکتے ہیں۔ کامیابی کا سب سے بڑا جو راز ہے، یا ہم اس پستی سے جو نکل سکتے ہیں، وہ ہم صرف اور صرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چل کر نکل سکتے ہیں۔ دیکھیں کتنا پیارا معاشرہ تشکیل دیا آپ نے، اور یہ جو آپ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کی، وہ تربیت مصطفیٰ کا اثر تھا کہ اتنے بڑے بادشاہ ہوئے ہیں۔ یہاں تو بادشاہ کسی سے سلام نہیں لیتا، تو آپ نے ایک ایسا نظام قائم کیا، ایک محمد کے غلام نے بتا دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت یہ ہے کہ وہ جب ان کو خنجر لگا، جب وہ زخمی ہو گئے، تو حضرت علی المرتضیٰ نے گھوڑا دوڑایا اور ایک حکیم کو لے کر آئے،
रास्ते में देखते हैं कि वो एक रेवड़ है बकरियों का, वो किसी और की फसल को उजाड़ रहे हैं, तो सरकार अलीउल मुर्तज़ा ने उनको नीचे उतार दिया हकीम को कि अब तेरी जरूरत नहीं रही। तो वो हकीम लिखते हैं एक जगह पे कि मैंने वो तारीख, मैंने वो वक्त अपनी डायरी में नोट कर लिया। उस वक्त कुछ अरसे बाद मुझे पता चला कि वही वक्त था, वही तारीख थी जब हजरत उमर फारूक का इंतकाल हो गया। तो एक वक्त में जब हजरत अलीउल मुर्तज़ा से उसकी मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा कि ये बकरियां भूखी मर जाती, अगर सरकार उमर फारूक जिंदा होते तो ये सड़क पे बैठती, किसी की फसल ना उजाड़ती। सुभान अल्लाह। ये उनकी तरबियत का असर है। आज हमारी नजर दूसरे के माल पे होती है। काश कि उस वक्त हम देख लें, अपनी जिंदगी के मामलात को देख लें, नाप तोल में देख लें। हम कभी भी पस्ती में नहीं जा सकते। नाप तोल हो, किसी के साथ मामलात हों, जो भी जिंदगी के हैं, उसमें अगर सिर्फ आका मौला को मेवर मरकज बनाएंगे, मेवर मरकज बनेंगे, तो हम इंशाअल्लाह ताला कामयाबी की तरफ जी जाएंगे। बिल्कुल ऐसा ही है कि जैसे बताया कि यानी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के विसाल के बाद जानवरों ने भी कानून शिकनी शुरू कर दी। तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलामों की बात कर रहे थे हम। तो आप ये अंदाज़ा करें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ुद क्या हस्ती थी। हम बहुत छोटे हैं, हमारी सोच छोटी है, हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम को उनका अहाता नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी सोच एक महदूद लेवल तक है। लेकिन जहाँ तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी अंबिया में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मुकाम हासिल था, सबसे पहले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह ताला से आपने मुलाकात की और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पे गए, मुलाकात की, उन ख्वाहिश की, लेकिन अल्लाह ताला का दीदार ना कर सके और बेहोश हो गए। तो हमारे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमने सामने बैठ के अल्लाह ताला से गुफ्तगू की और ये जो एजाज़ है ये पूरे अंबिया के पास नहीं है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास था। और दूसरी बात जहाँ तक आज के मुआशरे की थी, तो मुआशरे को हमें इस बुलंदी को, उस मकाम को समझना पड़ेगा कि आप इन छोटी मुआशियत को, छोटे मामलात को, छोटी चीज़ों को आगे रख के तो इस्लाम को पीछे ना करें, क्योंकि ये बहुत छोटी चीज़ें हैं, दुनिया की चीज़ें, आपके माल मवेशी, आपकी दुनिया की प्रॉपर्टी या बाकी चीज़ें हैं। हम उनको अपने मज़हब से, अपने दीन से, अपने नबी से आगे रखते हैं तो फिर हम तज़लील और तज़हीक का शिकार होंगे। तो इसलिए आज के दिन का ख़ास तौर पे हमारा यही पैगाम है कि हम अपने नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत के मौका पर उनकी इस जश्न में हमें यही मैसेज जाना चाहिए कि हमने अपनी ज़िंदगियों को बदलना है, हमने तरक्की करनी है, हमने दुनिया में अपना एक मुकाम बनाना है। मुझे याद है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर था तो औरतें, यहूदी औरतें भी अपने बच्चों को भेजती थी किसी मुसलमान की दुकान पे जाना और वहाँ से चीज़ लाना, क्योंकि उस वक़्त इस्लाम का सही नाफिज था इस्लाम, और मुसलमान जो था वो मर तो सकता था, ना गलत बात कर सकता था, ना गलत चीज़ दे सकता था, ना किसी का हक खा सकता था। तो हमें भी इसी मुआशरे की ज़रूरत है। और अब मैं सरदार औरंगज़ेब निज़ामी साहब से कहूँगा कि वो भी आखिरी चंद अल्फाज फरमाएँ और फिर उसके बाद प्रोग्राम का इख्तिताम करें। जनाब उमर मसूद साहब, जिस तरह आपने फरमाया कि आज का मुआशरा और ख़ुसूसन मुसलमान पस्ती और ज़िल्लत का शिकार हैं, मैं समझता हूँ कि इसकी सबसे जो बुनियादी वजह है कि जब से हमने सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुतालिया करना छोड़ दिया और अपने
नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना छोड़ दी, उस वक्त से हम पस्ती और ज़िल्लत का शिकार हैं। आज का मुसलमान ये समझता है कि अगर मैंने नाप तोल में कमी ना की तो शायद मैं गरीब रह जाऊं, लेकिन कतई तौर पर ऐसी बात नहीं है। हमारे मुसलमानों ने जब तक मेहनत की, जब तक जो तरीक़ाकार हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, हमने इस दुनिया पर बहुत सालों तक हुक्मरानी की। हमारे साइंसदान, हमारे डॉक्टर, हमारे इंजीनियर जो मुसलमान थे, उनकी नज़ीर किसी दुनिया के दूसरे लोगों से नहीं मिलती थी। लेकिन जब हमने ताजदार मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे हसना पर अमल करना छोड़ दिया तो ये तमाम चीज़ें हमें पस्ती की तरफ ले गईं। आज भी अगर हम अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करें तो हम बिल्कुल जिस तरह सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अजमईन का दौर था, उस वक़्त मुसलमानों का चार सू हर तरफ इज्जत थी, उनकी तकरीम थी, उनके किरदार के हवाले से। आज भी हम अपने किरदार को, हम अपने निज़ाम को ताजदार मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक गुजारें तो हम फिर एक मर्तबा एक कौम बनकर एक मुस्लिम मुआशरे की तख्लीक कर सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया। आज हमने जो बात की, जो गुफ्तगू की, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का दिन था, ईद का दिन था, लेकिन चूँकि हम मुआशरे को भी देख रहे हैं, एक मुआशरे में भी रह रहे हैं, हमारे लिए आज खुशी का, ईद का दिन है, लेकिन उसके बावजूद हमने एक ऐसा टॉपिक सेलेक्ट किया कि जिसमें थोड़ी संजीदगी और थोड़ा अफसोस भी था। क्योंकि हम इस मुआशरे में रहते हैं तो हमें इस मुआशरे के मामलात को भी साथ लेके चलना पड़ेगा। जो हमारे मुआशरे में ख़राबियाँ हो रही हैं, जहाँ से हम पस्ती का शिकार हो रहे हैं, हर शख्स आज परेशान है। आज हर बंदा, चाहे कोई अमीर हो, गरीब हो, कोई भी हो, वो अपनी अपनी जगह पे परेशान है मुआशी मसाइल के हवाले से। और ये जो मुआशी मसाइल हैं, जो मुआशी निज़ाम है दुनिया में इस टाइम राइज है, ये किसी इस्लामी निज़ाम नहीं है, बल्कि ये यहूदियों का फैलाया हुआ एक निज़ाम है जिसके हम शिकंजे में हैं आज। और ये जो शिकंजा है दिन ब दिन हमारे घेरा टाइट करता जा रहा है। ये जो सूदी निज़ाम है, ये बाकी जो डॉलर का सिस्टम है, जो बाकी हमारे सिस्टम्स हैं, बैंकिंग का सिस्टम है, ये तमाम सूदी निज़ाम यहूदियों का फाइनेंशियल सिस्टम है जिसे हमें तोड़ के बाहर निकलना पड़ेगा और हमें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक एक निज़ाम लाना पड़ेगा। और वही निज़ाम होगा जिससे हम दुनिया में तरक्की करेंगे और दुनिया में हम एक मुकाम हासिल करेंगे। और इंशाअल्लाह मैं इस उम्मीद के साथ आपको अल्लाह हाफिज़ कहता हूँ कि हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को अपनाएंगे। हम अपने आका से सच्ची मोहब्बत और अकीदत के साथ इस काफ़िले को आगे लेके जाएंगे और दुनिया में हम अपना खोया हुआ मर्तबा, खोया हुआ मकाम इंशाअल्लाह वापस लेके आएंगे। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।